नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया के छोटे कस्बे टम्बलर रिज में हुए स्कूल फायरिंग के अफसोसनाक मामले में 9 अफराद हलाक और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए हैं। पुलिस के मुताबिक 18 साल मुश्तबा हमला आवर जेस वैन रोटेसलर ने फायरिंग का आगाज़ अपने घर से किया, जहां उन्होंने अपनी 39 साल वालदा और 11 साल सौतेले भाई को गोली मारकर कत्ल कर दिया। हुक्काम के मुताबिक मुलज़िमा बाद में टम्बलर रिज सेकेंडरी स्कूल पहुंची और लाइब्रेरी के अंदर अंधाधुन फायरिंग की, जिसके नतीजे में एक खातून उस्ताद, 3 तालिबात और 2 तलबा हलाक हो गए। हमले के बाद मुलज़िमा ने भी खुदकुशी कर ली। पुलिस ने जाए वक़्वा से एक तवील बंदूक और तब्दील शुदा हैंड गन बरामद की है। हुक्काम का कहना है कि हमलावर ने अकेले कार्रवाई की और ताहाल कोई वाज़ेह मकसद सामने नहीं आया है। 2 ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक है। मामले के बाद वज़ीर आज़म ने कौमी सोग का ऐलान करते हुए मुल्क भर में परचम सरनगू रखने और पार्लियामान में खामोशी इख्तियार करने की हिदायत दी। धारवाड़ से खबर है कि लोकायुक्त हुक्काम ने आज सर्वे डिपार्टमेंट के सुपरवाइज़र सोमलिंगप्पा के घर पर बड़े पैमाने पर छापे मारे। तफसीलात के मुताबिक सोमलिंगप्पा पर उनके मालूम ज़राए आमदनी के मुकाबले में गैर मुतनासिब असासे रखने के इल्ज़ाम के तहत कार्रवाई की जा रही है। ये छापे एक साथ मुख्तलिफ मकामात पर मारे गए, जिसमें उनका रिहायशी मकान, दफ्तर और दीगर जगहें शामिल हैं। लोकायुक्ता के एसपी सिद्धलिंगप्पा की क़यादत में सोमलिंगप्पा के भारती नगर धारवाड़ में घर, आइस गेट के करीब उनके दफ्तर और बेलगामी ज़िला के मोरागुड़ में वाक़े एक दीगर रिहाइशगाह पर तलाशी ली गई। कुल 4 मकामात पर छापे मारे गए और बड़ी तादाद में कागजात ज़ब्त किए गए हैं। लोकायुक्ता पुलिस इस मामले की मज़ीद तहक़ीक़ात कर रही है। कर्नाटक काबीना बेंगलुरु के एम चिन्नस्वामी स्टेडियम में IPL मैचेस के इनेकाद की इजाज़त देने या न देने से मुताल्लिक़ अहम फ़ैसला ज़ेरे गौर है। रियासती वज़ीर दाखिला जी परमेश्वरा ने इशारा दिया है कि 12 फरवरी की शाम काबीना की ब्रीफिंग के बाद हतमी फ़ैसला किया जाएगा। विधान सौदा में एक आला सतही इजलास में कर्नाटक स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन KSCA, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और सीनियर सरकारी अफसरों ने शिरकत की। मीटिंग में स्टेडियम में आइंदा क्रिकेट टूर्नामेंट्स, खुसूसन IPL मैचेस के इंतज़ाम पर तबादले ख़याल किया गया। परमेश्वरा ने बताया कि KSCA को जस्टिस जॉन माइकल डी कुन्हा की रिपोर्ट में दी गई सिफारिशात पर अमल करने की हिदायत दी गई है और कुछ पर अमल दरामद भी हैं। RCB ने दिफाई चैम्पियन होने की हैसियत से इफ्तिताही IPL मैच बेंगलुरु में मुनक़द करने की इजाज़त तलब की है। हुकूमत से मुकर्रर करदा एक आला सतही कमेटी ने भी मामले का जायज़ा लिया, जिसमें ग्रेटर बेंगलुरु अथॉरिटी के चीफ, शहर के पुलिस कमिश्नर और दीगर आला हुक्काम शामिल थे। कमेटी की रिपोर्ट 12 फरवरी को मौसूल हुई, जिसे वज़ीर दाखिला काबीना के सामने पेश करेंगे। जी परमेश्वरा ने वाज़ेह किया कि मैचेस के इनेकाद की ज़िम्मेदारी RCB और KSCA पर आयद होगी और हुकूमत को इस इवेंट के इंतज़ाम का ज़िम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। इजलास में महकमा दाखिला के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी तुषार गिरिनाथ, रियासती DGP MA सलीम, GBA कमिश्नर महेश्वर राव, होम सेक्रेटरी KV सरकचंद्रा और बेंगलुरु पुलिस कमिश्नर सीमंत कुमार सिंह समेत दीगर अफसरान शरीक थे। KSCA के सदर वेंकटेश प्रसाद, सेक्रेटरी और RCB के अहदेदारान भी मौजूद थे। मीटिंग के बाद KSCA सदर वेंकटेश प्रसाद ने कहा कि वो काबीना के फ़ैसले के मुंतज़िर हैं और गुफ्तगू मज़बूत रही हैं। उन्होंने बताया कि तमाम तजावीज़ पर गौर किया जा रहा है और सिफारिशात के मुताबिक काम जारी है। IPL मैचेस का एम चिन्नस्वामी स्टेडियम में इनेकाद का हतमी फ़ैसला कर्नाटक काबीना करेगी। आज 12 फरवरी को पूरे मुल्क में भारत बंद के तहत मुल्क गिर हड़ताल और एहतजाज देखने में आया, जिसकी कॉल 10 मरकज़ी तिजारती यूनियन से दी गई थी। इस हड़ताल का मकसद मरकज़ी हुकूमत की नई मज़दूर पॉलिसीज़, 4 लेबर कोड्स और दीगर इस्लाहात के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना है।
مزدور رہنماؤں کا کہنا ہے کہ یہ قوانین کارکنوں کے حقوق اور روزگار کے تحفظ کو کمزور کرتے ہیں۔ یونینز کے مطابق ہڑتال صبح 6 بجے سے شام 6 بجے تک جاری رہی اور دعویٰ کیا گیا کہ 30 کروڑ سے زائد کارکنوں نے اس میں حصہ لیا۔ اس کے نتیجے میں کئی علاقوں میں بینک، سرکاری دفاتر، پبلک ٹرانسپورٹ اور بازار متاثر ہوئے اور ضروری خدمات جیسے ہسپتال اور ایمرجنسی سروسز معمول کے مطابق جاری رہیں۔ کرناٹک کے ہبلی شہر میں بھی بھارت بند کا نمایاں اثر دیکھا گیا۔ مزدور تنظیموں اور حمایتی یونینز نے سنگولی رایانہ سرکل سے احتجاجی مارچ نکالا جو شہر کے اہم شاہراہوں سے گزرا۔ مزدور یونینز نے حکومت کے سامنے 9 مطالبات رکھے ہیں، جن میں MGNریگا اسکیم کی بحالی، لینڈ ایکوزیشن ایکٹ اور سیڈ بل کی واپسی، بجلی کے شعبے کو پرائیویٹ کمپنیوں کے حوالے نہ کرنے اور بعض قوانین ختم کرنے کا مطالبہ بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ کرناٹک میں مہنگائی کے پیش نظر کم از کم اجرت میں فوری اضافہ کرنے کی بھی اپیل کی گئی ہے۔ کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ ایسوسی ایشن اور آٹو رکشہ ڈرائیور یونین بھی بند کے حمایتی رہے، جن کے ارکان نے ریلی میں حصہ لیا۔ اس مظاہرے میں ملک کی بڑی ٹریڈ یونینز کے رہنما اور نمائندے شریک ہوئے۔ مزدور رہنماؤں نے خبردار کیا ہے کہ اگر حکومت نے ان کے مطالبات پر توجہ نہ دی تو آنے والے دنوں میں احتجاج کو مزید تیز کر دیا جائے گا۔ بنگلورو میں ایک خطرناک روڈ ریج معاملے میں ایک آدمی تقریباً 1 کلومیٹر تک کار کے بونٹ پر گھسیٹا گیا۔ ایک کار اور ایک مال گاڑی کے ڈرائیور کے درمیان معمولی ٹکراؤ کے بعد بحث شروع ہو گئی۔ بتایا گیا ہے کہ مال گاڑی کے ڈرائیور نے کار ڈرائیور سے معاوضے کا مطالبہ کیا، جس سے کار ڈرائیور نے دینے سے انکار کر دیا۔ جھگڑے کے دوران مال گاڑی ڈرائیور نے احتجاجاً کار کے بونٹ پر بیٹھنے کا فیصلہ کیا، لیکن پھر کار ڈرائیور نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ نتیجتاً ڈرائیور کو تقریباً 1 کلومیٹر تک کار کے بونٹ پر گھسیٹا گیا جب تک کہ گاڑی سست نہ ہوئی اور وہ نیچے اتر گیا۔ پولیس نے نوٹس لیتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ ابتدائی معلومات کے مطابق کار ڈرائیور کو روڈ ریج اور خطرناک ڈرائیونگ کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے اور قانونی کارروائی جاری ہے۔ سپریم کورٹ آف انڈیا نے فلم گھوس خور پنڈت کے ریلیز پر روک لگا دی ہے اور حکم دیا ہے کہ جب تک فلم کا عنوان تبدیل نہیں ہوگا، اسے ریلیز کی اجازت نہیں مل سکتی۔ عدالت نے کہا ہے کہ موجودہ عنوان کسی مخصوص طبقے یا سماجی گروپ کے جذبات کو ٹھیس پہنچا سکتا ہے۔ عدالت کے بینچ کے جسٹس بی وی ناگرتنا اور جسٹس اجل بھویان نے کہا کہ فلم کا موجودہ نام معاشرتی ہم آہنگی کے خلاف جا سکتا ہے، لہٰذا اس عنوان میں ترمیم ضروری ہے۔ عدالت نے فلم کے سازندگان، انفارمیشن اور براڈ کاسٹنگ وزارت اور سنیما سرٹیفکیشن اتھارٹی کو ہدایت کی ہے کہ وہ ایک ایفیڈیوٹ عدالت میں جمع کروائیں جس میں نئے عنوان اور اس بات کی وضاحت ہو کہ فلم کسی بھی کمیونٹی یا طبقے کی توہین نہیں کرے گی۔ عدالت نے معاملے کی اگلی سماعت 19 فروری مقرر کی ہے۔ درخواست گزار نے عدالت میں بتایا تھا کہ موجودہ عنوان یعنی گھوس خور پنڈت ذات، مذہب یا طبقے کے بارے میں منفی تاثر دے سکتا ہے۔ عدالت نے آزادی اظہار رائے کے حق کا احترام کرتے ہوئے کہا کہ یہ آزادی کسی بھی فرد یا طبقے کی توہین کا جواز نہیں بن سکتی۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔